Assalamu alaikum. PMS syllabus, compulsory subjects. First of all, English essay. PMS और CSS की इंग्लिश essay में फ़र्क ये है कि PMS की इंग्लिश essay में आपको 1500 वर्ड्स का essay लिखना पड़ता है. अगर इसकी सिलेबस की बात करें तो एजुकेशन, इकोनॉमी, फॉरेन पॉलिसी, गवर्नेंस, ह्यूमन राइट्स, कॉन्स्टिट्यूशन, law and order, and other socio-economic issues related to Pakistan and topics of general nature. आपको टॉपिक की अंडरस्टैंडिंग क्लियर होनी चाहिए. ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने डेमोक्रेसी पे अगर कोई चीज़ याद की हुई है और आपने पूरा जो टॉपिक दिया गया उसमें एक लफ्ज़ अगर डेमोक्रेसी पर है तो आप जो आपके पास नॉलेज था आप वो सारा पेपर के ऊपर प्रिंट कर. ऐसा बिल्कुल भी नहीं. आपको देखना पड़ेगा कि डेमोक्रेसी का कौन सा एस्पेक्ट जो है वो पूछा जा रहा है. कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी, ऐसा नहीं है कि थीसिस स्टेटमेंट के अंदर आपने कोई एक स्टांस नहीं लिया, आप एक स्टांस से दूसरे से पहले की तरफ आ रहे हैं. आपको क्रिस्टल क्लियर स्टांस लेना पड़ेगा. डेमोक्रेसी पाकिस्तान में फ्लरिश करने में नाकाम हो चुकी है पाकिस्तान को फ्लरिश करने में, या फिर डेमोक्रेसी जो है वो पाकिस्तान के रोशन मुस्तकबिल की ज़ामिन है. दो में से एक स्टांस आपको लेना पड़ेगा. इसको कहते हैं कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी एंड लॉजिकल रीजनिंग. और जो भी आप लॉजिक्स देने जा रहे हैं आपको उसमें क्लैरिटी होनी चाहिए. आप कोई भी स्टांस लेते हैं आपको लॉजिकली उसका जवाब देना होगा कि मैं इस दलील के ज़रिए से बात कर रहा हूँ. बल्कि ये ऐसा नहीं कि आप हवा में आपको स्टांस ले रहे हैं, आप हवा में, आपको अपने स्टांस को बैक करने के लिए कोई ना कोई फैक्ट, कोई ना कोई कोटेशन, कोई ना कोई इस तरह की चीज़ देखनी पड़ेगी. इंग्लिश प्रेसी जो है वो आपको 1/3 लिखना पड़ता है एक पैसेज की. कॉम्प्रीहेंशन आपको एक पैसेज दिया जाएगा, उसके नीचे क्वेश्चंस दिए जाएंगे. वो पैसेज पढ़ने के बाद आपको उसके आंसर्स करने होंगे. ग्रामर एंड वोकेबलरी, यूजेज ऑफ सेंटेंस, tenses, articles, prepositions, conjunctions, punctuations, verbs shall be given. ये सब आपको करेक्शन करनी होगी. इनमें से किसी भी चीज़ के अंदर इशू हो सकता है. सेंटेंस करेक्शन आ गया. पंक्चुएशन, ग्रामर, यूज़ ऑफ कैपिटल. कैंडिडेट्स शैल बी एक्सपेक्टेड टू करेक्ट दैम विदाउट मेकिंग एनी अननेसेसरी ऑल्टरेशंस. ऐसे नहीं कि आपने पूरा का पूरा, वो गलती भी नहीं थी, आपने उसको चेंज कर लिया ये समझ करके शायद वो गलती है. उसके बाद पेयर ऑफ वर्ड्स, कुछ भी आपको आ सकता है. कभी इडियम्स आ जाते हैं, कभी प्रोवर्ब्स आ जाते हैं, कभी पेयर ऑफ वर्ड्स आ जाते हैं. किसी भी अच्छी बुक से आप कर सकते हैं, मगर ये ना ट्रायल बेस पर होता है कि ज़रूरी नहीं है जो आपने पढ़ा है उसी में से ही हमेशा आ जाए. उसके बाद ट्रांसलेशन का एक पैसेज है. आपको एक उर्दू में पैसेज दिया जाएगा, आपको उसको फिगरेटिव और इडियमेटिक एक्सप्रेशंस, इडियम यूज़ करेंगे आपके ज़्यादा मार्क्स आएंगे. शेल बी गिवन फॉर एन एक्यूरेट ट्रांसलेशन टू इंग्लिश, आपको इंग्लिश के अंदर ट्रांसलेशन करने के लिए दिया जाएगा पैसेज. उसके बाद हमारे पास आ जाएगा उर्दू का पैसेज. उर्दू के लिए आपको ये देखना होगा, ये बिल्कुल इंग्लिश पैसे की तरह ही एक ऐसे होगा 1000 वर्ड्स का. फ़र्क ये है कि वहाँ पर 1500 का इंग्लिश का ऐसे लिखने को कहा जाता है. यहाँ पर रूल्स रेगुलेशन सब कुछ वही होता है. आप इससे पहले आउटलाइन बना सकते हैं इंग्लिश और उर्दू के पेपर से पहले, मगर आपने कभी भी हेडिंग्स नहीं लिखनी. इकोनॉमी, फॉरेन पॉलिसी, गवर्नेंस, ह्यूमन राइट्स, कॉन्स्टिट्यूशन, लॉ एंड ऑर्डर, सोशो इकोनॉमिक इशूज़ रिलेटेड टू पाकिस्तान एंड टॉपिक्स ऑफ जनरल नेचर. आपको याद रखना है कि टॉपिक्स पाकिस्तान से रिलेटेड ज़्यादातर आएंगे. उसके बाद उर्दू प्रेसी एंड कॉम्प्रीहेंशन, जिसको आप कहते हैं तलखीस. फिर प्रेसी राइटिंग, कॉम्प्रीहेंशन, तलखीस करना ही है प्रेसी राइटिंग. 1/3 आपको करना होगा उर्दू का. कॉम्प्रीहेंशन, यही आपको एक पैसेज दिया जाएगा इंग्लिश का, उसके एंड पे कुछ क्वेश्चंस पूछे जाएँ, उर्दू का सॉरी, उसके एंड पे कुछ क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और वो क्वेश्चंस जो हैं आपने पैसेज में से उसके आंसर्स ढूंढने होंगे. ग्रामर एंड वोकेबलरी उर्दू की. उसके बाद सेंटेंस करेक्शन आ जाएगी आपके पास. ग्रुपिंग्स ऑफ वर्ड्स एंड पेयर ऑफ वर्ड्स, ग्रुपिंग ऑफ वर्ड्स एंड पेयर ऑफ वर्ड्स, इसमें से कुछ भी आपको दे सकते हैं. इंग्लिश में पैसेज दिया होगा उसको आपको उर्दू में करना पड़ेगा. उसके बाद हमारे पास इस्लामिक स्टडीज़ आ जाती हैं. और इस्लामिक स्टडीज़ में जो है सबसे ज़्यादा फ़ेल होने की कैंडिडेट्स की वजह ही ये होती है. इस्लामिक स्टडीज़ के अंदर कैंडिडेट्स जो फ़ेल होते हैं वो
مین یہی وجہ ہوتی ہے کہ وہ اس کو کرنٹ افیئر کا پیپر سوچ کر کرتے ہیں. حالانکہ یہ پیپر اسلامک اسٹڈیز کا ہے، خواہ آپ کو جو ہے وہ ٹاپکس کرنٹ سینیریو سے ریلیٹڈ آ گئے ہیں، آپ نے اس کرنٹ سینیریو کو اسلامک اسٹڈیز کے ساتھ جو احادیث آپ کو یاد ہیں جو وہاں فٹ ہوتی ہیں ان کے ساتھ میچ کرنا ہوگا. اگر 20 مارکس کا کوشچن ہے تو آپ کو کم از کم 20 احادیث 20 آیتس کمبائنڈلی. اگر آپ کو عربک نہیں لکھنی آتی تو آپ رسک مت لیں، آپ اتنے ریفرنسز زیادہ یاد کر لیں، 25 ریفرنسز یاد کر لیں. اگر آپ اسلامیات میں اقوال، دوسرے جو متشرک ہیں جو کرٹیسزم کرتے ہیں اسلام کے اوپر، ان کی باتیں، کیس اسٹڈیز، احادیث، تاریخ کے واقعات اور قرآن، اس سے ریفرنسز نہیں دیں گے تو یو آر گوئنگ ٹو بی گیٹ 0 مارکس. بیکاز سی ایس ایس کے اندر، پی ایم ایس میں تو پھر رعایت کر دیتے ہیں، لیکن سی ایس ایس کے اندر ایس اے کے بعد فیل ہونے کی ریشو سب سے زیادہ اسلامیت کے پیپر کے اندر ہے. تو اس کو کبھی بھی لائٹ نہیں لینا، آپ نے اس کو دل لگا کر پڑھنا آپ نے، اور روز روز میمورائز کریں. صبح اٹھ کر روز روز میمورائز کرنا پڑے گا آپ کو آیتس اور احادیث کو، unless and until you are حافظ قرآن. اسلامیات کے ٹاپکس جو ہیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. سب سے پہلے جو ٹاپک ہمارے پاس آتے ہیں، جو موسٹ امپورٹنٹ ٹاپکس ہیں، ان میں سیرت النبوی جس میں بہت زیادہ مارکس آتے ہیں، انٹروڈکشن ٹو اسلام کے اندر بہت زیادہ مارکس آتے ہیں، ہیومن رائٹس اس کے اندر بہت زیادہ مارکس آتے ہیں. جو میں بتا رہی ہوں اس میں سب سے زیادہ مارکس. اسلام ان دا ورلڈ کوشش کریں اس کو اٹیمپٹ مت کریں unless and until آپ کو اس کے اندر بہت زیادہ ریفرنسز، بہت زیادہ آیات اور احادیث آتی ہیں. اسلام کوڈ آف لائف ہے، اس میں بہت زیادہ چیزیں آ سکتی ہیں، لیکن اس کو بھی آپ اوائڈ کریں، اینڈ پر کریں. ایتھکس آف نان مسلمس، یہ بہت امپورٹنٹ ہے. ابھی کرنٹ سینیریو میں بھی سیال کوڈ کے کیس ادھر ادھر، ان کیسز کی وجہ سے ایتھکس آف فار نان مسلمس یہ علیحدہ سے بھی ہوتا ہے، لیکن یہ نان مسلمس کے لیے انہوں نے پورشن بتایا ہوا ہے. تو اسلامیات کو کرنے کا. اس کے بعد آپ کے پاس پیپر آ جاتا ہے پاکستان افیئرس کا. پاکستان افیئرس پی ایم ایس کے اندر اسی میں سے پری پارٹیشن میں سے کوشچنس آتے ہیں. اس سال ایسا ہوا ہے کہ اتنے زیادہ کوشچنس نہیں آئے، مگر یوزلی آتے ہیں پاکستان افیئرس کے پری پارٹیشن کی اس میں سے. اور اس میں بلینکس بھی دے دیتے ہیں سبجیکٹیو اور آبجیکٹیو میں. جب آبجیکٹیو ہوتا ہے اس میں بلینکس بھی آپ کو آ سکتی ہیں، 5 بلینکس آ سکتی ہیں، اور 15 آپ سے ایم سی کیوز پوچھ سکتے ہیں، ملٹیپل چوائس کوشچنز. اور آپ کسی بھی اچھی کتاب سے جس میں ہسٹری ہو ساری وہاں سے پڑھیں. اس کے بعد جو کرنٹ افیئر کا پورشن ہے اس کو آپ کرنٹ سینیریو بیسڈ آپ کو یاد ہوگا وہاں سے ہی کریں گے، ہمیں وہی کرنا پڑے گا. اس کے بعد ہمارے پاس جنرل نالج کا سیکشن آ جاتا ہے. جنرل نالج کے سیکشن کے بارے میں یہ بات کہنا چاہوں گی کہ سب سے زیادہ پیپر جو ہے وہ سب سے زیادہ فیل ہوتا ہے وہ جنرل نالج کا پیپر ہے. جس طرح سی ایس ایس کے اندر انگلش ایسے کو فیل کیا جاتا ہے، یہاں پر جی کے کو فیل کیا جاتا ہے. آپ اس کے لیے کوئی انسائکلوپیڈیا، کوئی ویب سائٹس یوز کر سکتے ہیں، اور آپ کو اس کو ڈیلی پڑھنا ہو. اور جی کے بعد ہمارے پاس جی کے اندر ہی فوڈ سائنسز اس طرح کے کوشچنز آ جائیں گے. اگر آپ نے سی ایس ایس کی اچھی تیاری کی ہوئی ہے، آپ کا 1 پیپر تیار ہے، تو آپ اس کو آسانی سے تیار کر سکتے ہیں. یہ تھا ہمارے پاس پی ایم ایس کا سلیبس.